دوستوں، साहिवाल के सैयद मंसूर अहमद शाह ने काफ़ी अरसा मदीना में गुजारा और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मौजिज़ात का मुशाहिदा किया और फिर एक किताब लिखी जिसमें वो तमाम हालात बयान करते हैं। मंसूर अहमद साहब बताते हैं कि पाकिस्तान के एक ब्यूरोक्रेट ने हज किया और बाद अज़ा हज वो मदीना पाक आए। हम एक ही होटल में क़याम कर रहे थे, फिर एक साथ ही उठना बैठना होने लगा और खाना भी इकट्ठे खाते। एक रोज़ हम सब मिलकर खाना खा रहे थे कि कमरे का दरवाज़ा खुला। उस खुले दरवाजे से एक बिल्ली अंदर दाखिल हुई। बड़ी मोहब्बत और अक़ीदत के साथ हमने रोटी उस बिल्ली को दे दी, जो कि हमें तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के शहर के कांटों से भी प्यार था, और ये तो फिर एक बिल्ली थी कि जिससे उनसियत का इजहार हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुद कर चुके हैं। जब हमने बिल्ली को ये रोटी पेश की तो ये उसने कबूल कर ली। उसके बाद अब होने ये लगा कि वो बिल्ली अगले रोज फिर आ गई और हमने उसे रोटी खिला दी। इसके बाद अब हर रोज उस बिल्ली का ये मामूल बन गया। ये मोहब्बत यहाँ तक बढ़ गई कि उस ब्यूरोक्रेट ने फैसला किया कि वो पाकिस्तान वापस जाते हुए बिल्ली को अपने साथ ले जाएंगे, और फौरी तौर पर उन्होंने अपने असर रसूख का इस्तेमाल किया और PIA से कागजी कार्रवाई मुकम्मल की और तमाम ज़रूरी जगहों से इजाज़त नामे हासिल किए। एक आलिशान सा पिंजरा तैयार करवाया और अब बिल्ली के पाकिस्तान जाने की तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थी। अगले रोज सुबह की फ्लाइट से उस ब्यूरोक्रेट को मदीना से वापस अपने मुल्क रवाना होना था, और उस रात जब वो सोए तो नबियों के ताजदार पैगम्बर इस्लाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ़ लाए। आकाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ हाजी, जिस तरीके से तुम खैर आफियत से यहाँ आए हो वापस चले जाओ, बस हमारी बिल्ली साथ ले मत जाना। उस हाजी साहब ने अर्ज़ की कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं इस मदीने के बिल्ली को अपने साथ ले जाऊं। ये सुनकर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि 4 रातें गुजर गई। ये बिल्ली सारी रात बैठकर तुम्हारे कमरे के बाहर रोती है और अर्ज़ करती है कि हुजूर मदद फरमाइए, ये मुझे मदीने से दूर ले जा रहे हैं। दोस्तों, जिससे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इतनी उनसियत हो, इतना प्यार हो, और नबी उसके पाकिस्तान जाने के मुतालिक ब्यूरोक्रेट को मना कर दे, तो अगर कोई शख्स, कोई इंसान जो नबी का नाम लेवा रोकर दुआ करे, उनकी तर्ज ज़िंदगी पर अमल करे, सुन्नत को अपनाए और हदीस मुबारका को अपनी ज़िंदगी में शामिल करे, तो ये कैसे मुमकिन है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे शख्स की बख्शिश ना करे, और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ऐसे शख्स की सिफात क्यों ना करेंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बिल्लियों से मोहब्बत के मुतालिक बात करेंगे और इस्लाम में जिनका जिक्र मिलता है उस पर भी बात की जाएगी। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में दिए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें, ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको हर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों, दरअसल मामला ये है कि हम तोहम परस्त मुआशरे का हिस्सा रहे हैं, और आज भी हमारे देश में तोहम परस्ती में अपना कोई सानी नहीं रखता, और हमारी रिवायत पर भी तोहम परस्ती का खास असर रहा है। यही वजह है कि बिल्ली को तोहम परस्ती के इन ख्यालात के अकायद से जोड़ा जाता है। कहा जाता है कि बिल्ली का रोना बदसगुनी होता है, और अगर किसी के घर में बिल्ली के रोने की आवाज़ आए तो समझ लीजिए कि ये किसी की वफात का पैगाम है। बड़ों के किस्से कहानियाँ ऐसे ही मशहूर हैं, जिनमें बताया जाता है कि अगर काली बिल्ली रास्ता काट ले तो उसके मुतालिक भी बड़े मनगढ़ंत किस्से कहानियाँ और अकीदे हैं। अगर बिल्ली रास्ता काट ले तो इसका मतलब यह है कि कुछ बुरा होने वाला है, और अगर कोई शख्स किसी सफ़र पर रवाना हो रहा है तो उसे भी चाहिए कि वो फौरी तौर पर अपने सफ़र को तर्क कर दे। बिल्ली इंसान से मोहब्बत करती है या उसका इंसान से बेहद लगाव है, तो दूसरी जानिब ये भी बात मशहूर है और देखा गया है कि बिल्ली एक ऐसा जानवर है जो अपने पालने वाले के साथ हमेशा मानूस रहती है और बरसों बाद भी उसे पहचान कर उसके साथ मोहब्बत का इजहार करती है। और आजकल तो हर घर पर बिल्ली का होना एक फैशन बन चुका है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो सामने आई है
جس میں ایک بچہ رو رہا ہے اور بچے کی عمر محض 3 سے 4 ماہ ہوگی، جبکہ اس کے پاس ایک بلی موجود ہے اور یہ ایک دم اس بچے پر حملہ کر دیتی ہے۔ جب سے یہ ویڈیو سامنے آئی ہے تو اس کے بعد جو بات چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ جس طریقے سے شہروں میں کتوں کو زہر دے کر ختم کیا جاتا ہے، اس طریقے سے بلیوں کو بھی ختم کیا جانا چاہیے۔ بات یہ ہے کہ جو طریقہ کار کتوں کو ختم کرنے کے لیے اپنایا جا رہا ہے وہ بھی غلط ہے۔ کسی جانور کو نقصان پہنچانے یا اس کو مار دینے کی اجازت ہمارے دین میں نہیں ہے، لیکن اگر بلی کی بات کی جائے تو بلی تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پسندیدہ جانور تھا اور اس کا تذکرہ مختلف احادیث میں بھی ملتا ہے۔ یہاں تک کہ بلی اگر کھانے میں سے کچھ کھانا کھا جائے تو وہ کھانا پلید اور ناپاک نہیں ہوتا بلکہ پاک رہتا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک عورت ہریسہ دینے آئی۔ جب وہ پہنچی تو دیکھا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھ رہی ہے۔ نماز میں ہی انہوں نے اشارہ کیا کہ اسے ایک جانب رکھ دو۔ وہ ہریسہ رکھ کر نکلی تو ایک بلی آئی اور اس نے ایک طرف سے ہریسہ کھانا شروع کر دیا۔ نماز کے بعد اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اسی جگہ سے ہریسہ کھایا جہاں سے بلی کھا رہی تھی، اور پھر فرمایا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا ہے کہ بلی پلید اور نڈیس نہیں ہے، بلکہ یہ تو تم پر آنے جانے والیاں ہیں، اور میں نے دیکھا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بلی کے بچے ہوئے پانی سے وضو کیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ یہ تم پر حلال اور پاکیزہ ہے اور ناپاک نہیں ہے۔ دوستوں، ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ ایک عورت کو بلی کی وجہ سے عذاب میں مبتلا کر دیا گیا۔ اس نے بلی کو پال رکھا تھا، لیکن نہ تو اسے کھانے کے لیے کچھ دیتی اور نہ ہی اسے کچھ پینے کے لیے دیتی، اور نہ ہی اسے آزاد کرتی تھی کہ وہ خود زمین پر گرنے والے کیڑے مکوڑے کو کھا کر اپنے پیٹ پالتی رہے، اور وہ اس پر ظلم کرتی تھی، تو پھر یہ اسی کی باعث عذاب میں مبتلا ہو گئی۔ دوستوں، عربی زبان میں حریرہ کا مطلب بلی ہوتا ہے، اور اس سے آپ کو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی یاد آئے ہوں گے۔ ان کی بلیوں سے انسیت کے باعث نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انہیں ابو ہریرہ کا لقب دیا، اور پھر اس نام سے اتنے مشہور ہوئے کہ ان کے اصل نام کے متعلق علماء اور تاریخ دانوں میں اتنا اختلاف پایا جاتا ہے کہ 30 کے قریب مختلف نام بتائے جاتے ہیں، مگر پھر سب ان کے لقب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہی پر اتفاق کیا۔ تو دوستوں، آپ کو بھی یقیناً بلی بہت پسند ہوگی، تو کیا آپ نے اپنے گھر میں بلی پال رکھی ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آج کی ہماری اس ویڈیو کے بارے میں آپ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور ایسے ہی نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ تو ہم ملتے ہیں دوستوں پھر کسی نئی ویڈیوز کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔